अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, OPTV ग्लोबल के साथ मैं हूं वजीहा अब्दुल कादिर। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। नवाज शरीफ कल लंदन से सऊदी अरब जाएंगे। ज़राए के मुताबिक सऊदी अरब में उम्रा की अदायगी करेंगे। नवाज शरीफ के पाकिस्तान जाने के लिए दुबई से खुसूसी तैयारा बुक करा लिया गया। स्पेशल फ्लाइट में तकरीबन 150 अफराद के बैठने की गुंजाइश। 4 समातों के बावजूद ये हमारी कारकर्दगी है कि एक केस खत्म नहीं हुआ। चीफ जस्टिस काजी फायजीसा ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट केस की समाअत के दौरान जजेस को वकला से सवाल करने से रोक दिया। कहा, हर कोई सवाल करना चाहता है लेकिन वकील की दलील पूरी तो होने दें। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा, बेंच का हिस्सा हूँ, सवाल पूछना मेरा हक है। चीफ जस्टिस ने कहा, अगर आपने पहले ही ज़हन बना लिया है तो फैसले में लिख लीजिएगा। चीफ जस्टिस ने जस्टिस आयशा ए मलिक और जस्टिस इजाजुल अहसन को भी सवाल करने पर टोक दिया। मरियम नवाज ने कहा, आवाम के दिलों में नवाज शरीफ की मोहब्बत की तख्ती लगी है। पाकिस्तान पर अल्लाह का करम होता है तो नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बनता है। नवाज शरीफ कौम को फिर महंगाई से निजात दिलाने आ रहे हैं। नवाज शरीफ मुआशरे में फैली नफरतें मिटाएंगे। मरियम नवाज की लाहौर में यूनियन काउंसिल के अहदेदारों से मुलाकात। कारकुनान के जज्बे को खिराज तहसीन। सुप्रिंटेंडेंट अडियाला जेल का चेयरमैन PTI की बेटों से फोन पर बात कराने से इनकार। जेल हुक्काम ने जज अबुल हसनात जुल्करनैन की अदालत में जवाब जमा करा दिया। कहा, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत बैरून मुल्क बात कराने की इजाजत नहीं। अदालत का 18 अक्टूबर तक SOPs जमा कराने का हुक्म। बुशरा बीबी का एक बार फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू। चेयरमैन PTI के तहफ़्फ़ुज़ की दरख्वास्त जल्द समाअत के लिए मुकर्रर करने की इस्तदा। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा, जनवरी में बर्फबारी से इलेक्शन पर असर पड़ेगा। साफ शफाफ इंतखाबात हों तो हम कल भी तैयार हैं। पीपल्स पार्टी नई मर्दमशुमारी के तहत इलेक्शन पर मुत्तफिक हुई थी। ये लोग अंदर एक फैसला करते हैं, बाहर आकर सियासत करते हैं। हमें इत्तफाक़ राय और नई मर्दमशुमारी के साथ इलेक्शन में जाना चाहिए। इलेक्शन कमीशन काम कर रहा है। इबहाम क्यों पैदा किए जा रहे हैं? हर पार्टी के लिए यकसा माहौल होना चाहिए। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का कोयटा का दौरा। निगरान वज़ीर आला बलोचिस्तान ने सूबे में अमन व अमान की सूरत हाल से आगाह किया। नेशनल एक्शन प्लान के नफाज से मुतालिक ब्रीफिंग भी दी। शहबाज शरीफ ने कहा, नवाज शरीफ का साथ देने का मतलब खुशहाल और आज़ाद पाकिस्तान है। 21 अक्टूबर से मायूसियों के बादल छटना शुरू हो जाएंगे। नवाज शरीफ का साथ दें ताकि आपको तालीम और इलाज मुफ्त मिले। नवाज शरीफ का साथ दें ताकि पूरे पाकिस्तान में दानिश स्कूल बने और नौजवानों को रोजगार मिले। सोने की कीमत में बड़ी कमी। 1 तोला सोना 15,500 रुपए सस्ता। कीमत 1,99,500 रुपए हो गई। $1 280 रुपए 51 पैसे का हो गया। इंटरबैंक में डॉलर $1.14 मजीद सस्ता। स्टॉक मार्केट में मुस्बत रुझान। 100 इंडेक्स में 418 पॉइंट्स का इजाफा। लाहौर में हर बुध को छुट्टी होगी। तमाम तालीमी इदारे, मार्केट्स और दफातर बंद रहेंगे। इत्तलात अगले बुध से होगा। ज़िला इंतजामिया का स्मॉग की रोकथाम के लिए फैसला। कहा, पंजाब हुकूमत नोटिफिकेशन जारी करेगी। कल तमाम तालीमी इदारे, मार्केट्स, दफातर मामूल के मुताबिक खुलेंगे। निगरान वज़ीर आला पंजाब ने मेट्रो और स्पीडो बस के किरायों में 15 रुपए इजाफे की समरी मुस्तरद कर दी। इस्लामाबाद रावलपिंडी में इलेक्ट्रिक मेट्रो बसें चलाने का फैसला। लाहौर रेलवे स्टेशन से ग्रीन टाउन तक इलेक्ट्रिक बसें चलाने की मंजूरी। मोहसिन नकवी का रावलपिंडी और लाहौर में मेट्रो बस ट्रैक की तामीर व मुरम्मत का हुक्म। क़ज़ाफ़ी स्टेडियम और शाहदरा रेलवे स्टेशन की तज़ीन व आराइश की भी मंजूरी। नवाज शरीफ की वापसी की तैयारियां। राना सनाउल्लाह की ज़ेर सदारत इजलास में इंतजामात का जायजा। कहा, 21 अक्टूबर आम आदमी की मुश्किलात से आज़ादी का दिन होगा। एक बार फिर मुल्क को महंगाई, गुर्बत और मुश्किल से निजात दिलवाएंगे। खुर्रम दस्तगीर ने कहा, नवाज शरीफ ने हमेशा मुल्क को बहरानों से निकाला। कराची समेत सिंध भर में मेडिकल कॉलेजेस के दाखिले के MD-CAT टेस्ट के नताइज मनसूख। निगरान वज़ीर आला सिंध मकबूल बाकर की FIA को टेस्ट की इंक्वायरी करने की हिदायत। डाव यूनिवर्सिटी को MD-CAT टेस्ट दोबारा कराने का हुक्म। कहा, तारीख का ऐलान जल्द किया जाएगा। कराची में 71 लाख रुपए की डकैती। पुलिस के मुताबिक जिना अस्पताल के करीब बैंक से रकम निकलवाने वाले निजी कंपनी के मुलाजिमीन को डाकुओं ने लूट लिया। गाड़ी और मोटरसाइकिल पर सवार मुलजिमान असलहा दिखाकर गाड़ी में रखा पैसों का बैग उठा कर ले गए। वज़ीर आला सिंध मकबूल बाकर का कराची की भैंस कॉलोनी में जानवरों की अस्पताल का अचानक दौरा। अस्पताल में इंतजामात और सहूलियात की अदम फराहमी पर बरहमी का इजहार। अस्पताल के इंतजामी और माली मामलात की इंक्वायरी का हुक्म दिया। निगरान वज़ीर आला सिंध ने कहा, जानवरों का अस्पताल बिल्कुल नाकारा है। ये जानवरों का अस्पताल कोई काम नहीं कर रहा।
ڈینگی کے بعد پنجاب بھر میں مزید 137 افراد بیمار، 24 گھنٹے کے دوران لاہور میں مزید 72 افراد میں وائرس کی تصدیق، راولپنڈی میں مزید 33 افراد ڈینگی میں مبتلا ہو گئے، ملتان فیصل آباد سے بھی 6 کیسز رپورٹ، کراچی میں ناصر باسو نے معروف قواس شہید امجد صادری کے نام پر جعل سازی شروع کر دی، بیٹے کے مطابق جعلی کالز کر کے ہزاروں روپے ٹرانسفر کرائے گئے، شکایات پر پولیس سے رجوع کر لیا۔ پی ٹی پی کے دہشت گرد پاکستان پر حملوں کے لیے افغان سرزمین استعمال کرتے ہیں، دہشت گردوں کا اعتراف، اقبال جرم کرتے ہوئے دہشت گردوں نے کہا کہ کس طرح دہشت گردی کی مختلف کارروائیوں میں سیکیورٹی فورسز اور عوام کو نشانہ بنایا، ناقابل تردید شواہد کی طویل فہرست مختلف مواقع پر افغان حکام کو پاکستانی حکام کی جانب سے پیش کی گئی، اعترافی بیان اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ افغان طالبان کے کابل پر قبضے کے بعد پاکستان میں دہشت گردی کی کارروائیاں بڑھ چکی ہیں۔ اسلام آباد کے فیض آباد انٹرچینج پر ٹریفک کا افسوسناک حادثہ، ڈمپر نے موٹر سائیکل کو کچل ڈالا، باپ بیٹا جاں بحق، بیٹی زخمی ہو گئی، پولیس کے مطابق ڈمپر ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا، لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ غیر قانونی طور پر مقیم تمام غیر ملکیوں کو پاکستان چھوڑنے میں 21 دن باقی، تمام غیر قانونی ملکیوں کو 31 اکتوبر تک پاکستان چھوڑنا ہوگا، 1 نومبر سے قانون نافذ کرنے والے ادارے گرفتاری اور ملک بدری کو یقینی بنائیں گے، 1 نومبر تک کسی کو جبری ملک بدر نہیں کیا جائے گا۔ افغانستان میں خوفناک زلزلے کے بعد آفٹر شاکس کا سلسلہ جاری، متاثرہ علاقوں میں اموات کی تعداد 2500 ہو گئے، 2000 سے زائد زخمی، 1000 ریسکیو اہلکاروں پر مشتمل 35 ٹیمیں تیسرے روز بھی امدادی کارروائیوں میں مصروف۔ اسرائیل فلسطین جنگ کے بعد مشرق وسطی میں تیل کی پیداوار متاثر ہونے کا خدشہ، عالمی منڈی میں سستا ہونے کے بعد خام تیل پھر مہنگا، برنٹ کروڈ کی قیمت $88 فی بیرل سے بڑھ گئی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے OPTV گلوبل۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ہم قرآن میں اتارتے ہیں وہ چیز جو ایمان والوں کے لیے شفا اور رحمت ہے۔ جب کوئی مسلمان کسی مشکل میں ہوتا ہے اور زندگی کے اہم فیصلے کرنا چاہے تو اسے چاہیے استخارے کی رہنمائی حاصل کرے۔ سند کی شادی، ویزے میں رکاوٹ، اولاد کا نافرمان ہونا، شوہر کی بے وفائی، طلاق کے مسائل، ان تمام مسائل کی رہنمائی کے لیے رابطہ کریں۔ السلام علیکم ناظرین، مائی نیم از وقار علی خان، آئی ایم دا CEO اینڈ دا ایگزیکٹو پروڈیوسر آف OPTV گلوبل۔ آپ دیکھ رہے ہیں OPTV گلوبل۔ ناظرین یاد رکھیے، یہ اوورسیز پاکستانیوں کا پروگرام ہے۔ دنیا بھر میں جہاں جہاں پاکستانی آباد ہیں ہم ان کی بات کرتے ہیں اور ان کے اوپینین اور ان کے خیالات آپ تک پہنچاتے ہیں، اور ہم پاکستان کی تصویر بھی پیش کرتے ہیں۔ یاد رکھیے، دیکھتے رہیے OPTV گلوبل، ایوری ویئر، اینی ویئر، اینی ٹائم، اینڈ آلسو سبسکرائب OPTV گلوبل۔ بھولیے نہیں، آج ہی ہمارے پروگرام کو سبسکرائب کریں، اور ہاں، ہمارے ہر پروگرام کو لائک بھی کریں۔ دیکھتے رہیے پروگرام، اور ہم پیش کرتے رہیں گے آپ کے لیے پروگرام۔ یاد رکھیے، بھولیے نہیں، اس سے پہلے کہ آپ بھول جائیں، ٹی وی بند کرنے سے پہلے، فون بند کرنے سے پہلے پروگرام کو سبسکرائب کیجیے۔ آپ دیکھ رہے ہیں OPTV گلوبل۔ Faber Fusion is a company run by clinicians. When we are looking at a patient, we are looking at the patient's medical needs first. Patient is in the comfort of his or her home. They're watching the TV, they're doing their chores while the infusion is going on. And patient's copay deductible will be much lower if done at home than in the hospital setting. Home infusion, all in all, is a winning place for getting infusions done. It is a heartening fact that you may obtain the best return on investment from your knowledge. You can progress by taking one step at a time every day and getting the greatest outcomes. American Education for Foreign Students provides online certification programs to assist you build your job skills
in the United States. AMEDFS offers students hundreds of certificates courses worldwide. There are no limits to learning, and with AMEDFS you can begin your journey of studies by enrolling in these courses at your own pace, no matter where you are in the world. Our certificate programs are cost-effective and can help you improve your skills and knowledge. The best part is that you can learn these courses in your desired duration. We offer countless courses in various disciplines. Many courses are available, including business, information technology, programming, and project management. Our mission is to make high-quality education accessible globally. For more information, visit our website www.amedfs.com or call us on 1909 5762 982. په سرمایه‌کارۍ باندې بهترین منافع تاسو د خپل علم نه ترلاسه کولی شئ. تاسو روزانه یو ګام پورته کولو سره پرمختګ کولی شئ او غوره نتیجه حاصلولی شئ. د غیر ملکي طالب علمانو لپاره په امریکا کې تعلیم کوم چې د AMEDFS په نوم باندې هم پیژندل کیږي ګڼ شمېر آنلاین سرټیفیکیشن پروګرامونه وړاندې کوي کوم چې تاسو ته په هایه متحده کې د خپل کاري مهارتونو زیاتولو کې مرسته کوي. AMEDFS په نړۍ کې د طالب علمانو لپاره په سلګونو سندونه او کورسونه وړاندې کوي. د زده کړې لپاره هیڅ حد نشته. تاسو د AMEDFS سره د دنیا د هر ځای نه د خپل سهولت او وخت مطابق کورسونه کې داخله اخیستی شئ او زده کړه کولی شئ. زموږ سرټیفیکیټ پروګرامونه ارزان هم دي کوم چې ستاسو مهارتونه مضبوطه کولو کې او علم زیاتولو کې مرسته کوي. د ټولو نه غوره برخه دا ده چې تاسو د خپل خوښې وخت مطابق کې کولی شئ. زموږ پروګرام کې بزنس، انفارمیشن ټیکنالوژي، پروګرامینګ، پروجیکټ مینجمنټ او نور ګڼ شمېر کورسونه شامل دي. زموږ مقصد په نړۍ کې هر چاته د معیاري تعلیم ترلاسه کولو موقع ورکول دي. د نورو معلوماتو لپاره وزټ کړئ زموږ ویب سایټ amedfs.com یا کال وکړئ OPTV is now available on Roku. Please tune in to Roku. OPTV की फख्रिया पेशकश दुनिया भर में आबाद पाकिस्तानियों की तरक्की और कामरानी पर मबनी प्रोग्राम पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए दुनिया भर में पाकिस्तानी मुतहर्रिक और तैयार। दुनिया भर के मुल्कों में पाकिस्तानी का उनकी तरक्की में हिस्सा देखिए। बैनुल अक़वामी मंजर में पाकिस्तानियों का समाजी, सियासी, तिजारती और मजहबी उमूर में भरपूर किरदार